समझदार माएँ ही अपनी बेटी को सुघड़, अक्लमंद और बाशऊर बनाती हैं। जो माएँ खुद को और अपने घर को मेंटेन करना जानती हैं, उनकी बेटियां भी किसी तारुफ की मोहताज नहीं होती। बेटियों की परवरिश और उन्हें अक्लमंद और सलीकेमंद बनाना उनकी माँ का फर्ज है, क्योंकि बेटियां उतना नादान होती हैं और वक्त के साथ साथ उन्हें अपनी जिम्मेदारियां संभालने का हुनर आता है। घर के काम तो सभी करती हैं, लेकिन घर के कामों से रिलेटिव कुछ चीजें ऐसी होती हैं, वो सब हम फॉलो करें तो हमारी लाइफ आसान हो जाए और डेली काम करने में भी मजा आता है। तो वो कौन सी टिप्स हैं जो हम अपनी बेटियों को सिखाएं, वो इस काबिल बन जाएं कि शादी के बाद अपनी तमाम जिम्मेदारियों को बहुत अच्छे से निभाएं। आज के व्लॉग में ये सब बातें मैं आपके साथ शेयर करूंगी। इंशाल्लाह आज का व्लॉग आप लोगों को बहुत पसंद आने वाला है, तो प्लीज़ आप लोगों से गुजारिश है कि वीडियो को लाइक कर दें और एक अच्छा सा कमेंट्स कर दें। मेरी इन बातों पर, इन टिप्स पर अमल करने के बाद आप देखना पूरी ज़िंदगी आपकी बेटियां आपको दुआएं देंगी। अस्सलाम वालेकुम मेरी प्यारी यूट्यूब फैमिली, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब खैर खैरियत से होंगे, अपने अपने घरों में खुशबाश होंगे। अल्लाह ताला आपको खुश रखे, सलामत रखे। अच्छा, सबसे पहले जो हमारी टिप है वो ये है कि जब हम नींद से उठते हैं तो सबसे पहले अपने रूम में अपने बेड को सेट किया करें ना आप लोग। और अक्सर क्या होता है, बच्चों वाले घरों में हम लोग बेडशीट बिछाते हैं तो बच्चे छलांगे मार मार के वो हमारी बेडशीट बार बार ख़राब कर देते हैं और पूरा दिन हम अपनी बेडशीट ही सेट करने में लगे रहते हैं। तो आप क्या करें, अपने बेड के चारों कोनों को अच्छी तरह से बेडशीट को गिरा लगा दें। गिरा लगाने के बाद फिर अपनी बेडशीट को आप बिछाएं और जो चार कोने हैं वो चार कोने आपके कवर हो जाएंगे बेड के, तो बिल्कुल आपकी बेडशीट नहीं हिलेगी। चाहे बच्चे जितना मर्ज़ी खेल कूद करें, छलांगे मारें, वो बेडशीट बिल्कुल भी नहीं हिलेगी। यहाँ तक कि जब नेक्स्ट डे आप खुद ही उस बेडशीट को हिलाएंगे तो वो हिलेगी, हटेगी अपनी जगह से, वरना जमी रहेगी। और बेडशीट सेट करने का सबसे एक और अच्छा फ़ायदा ये भी है कि जब हम सुबह उठकर सबसे पहले अपने बेड को सेट करते हैं तो ऐसा लगता है हमने अपने घर की आधी सफाई कर ली है ना। बेड को सेट करते ही पूरा रूम नीट लगता है ना। आप लोग गौर करके देखना कि आप लोग जैसे अपनी बेडशीट को ठीक करते हैं तो आपका पूरा रूम जैसे आप लोगों ने सफाई कर ली है ना। और एक दूसरी बात, हम जब बर्तन धोते हैं तो हम क्या करते हैं, हमारे सिंक में जितने बर्तन जमा होते हैं वो हम धो लेते हैं ना। ये बात बिल्कुल भी नहीं देखते हम लोगों को। जब भी बर्तन धोने जा रहे होते तो हम जाएं सबसे पहले एक एक रूम में जाकर चेक करें ना, कोई बर्तन मैला पड़ा तो नहीं है, क्योंकि अक्सर फैमिली मेम्बर की आदत होती है वो लोग जहाँ बैठते हैं, जहाँ खाते हैं वहीं बर्तन छोड़ देते हैं ना। तो जब हम अपने कामों, किचन के कामों से फारिग होकर, सिंक के बर्तन वगैरह धोकर जब हम रूम में आते तो हमें वहाँ मैले बर्तन नज़र आते हैं। हम जहाँ भी जाते हैं, टीवी लॉन्च में चले जाएं, वहाँ आपको मैले बर्तन नज़र आएंगे। इसी तरह बर्तन चुनते धोने में हमारा बहुत सारा टाइम वेस्ट हो जाता है ना। और नंबर 3 पे जो मेरी टिप है वो ये है कि जब हम किचन में काम कर रहे होते हैं तो हम अपने कामों को जल्दी समेटने के लिए, अगर हमने चाय बनानी है, साथ में नाश्ता बनाना है और साथ में हमने अंडा फ्राई वगैरह कुछ बनाना है, तो हम तीनों काम एक साथ कर सकते हैं ना कि एक काम में हम घंटों लगा देना। अक्सर मैंने अपनी बेटियों को, माओं को, बहनों को देखा है, वो क्या करती हैं कि उन्होंने मतलब नाश्ता बनाना है तो पहले वो रोटियां बना लेंगी, पराठे बना लेंगी, उसके बाद फिर चाय रख देंगी, फिर चाय तैयार हो जाएगी तो फिर आमलेट वगैरह या जो भी अंडा प्याज जो भी नाश्ते में आप पसंद करते हैं वो बनाएंगी। तो इसी तरह से हमारा 1.5-2 घंटा आराम से लग जाता है ना। नहीं, आप ऐसा मत किया करें। आप के पास अगर 3 चूल्हे हैं पड़े तो आप एक चूल्हे में रख दें रोटी पकाने के लिए और दूसरे में चाय रख दें और तीसरे में आप साथ साथ प्याज ब्राउन करने के लिए रख दें, अंडा प्याज बनाने के लिए। तो ऐसे घर के काम बहुत आसानी से हो जाते हैं और हमारा किचन का काम बहुत जल्दी सिमट जाता है। तो आप यकीन करें, मैं ऐसा ही करती हूँ। अगर मैं सालन बना रही हूँ दोपहर का तो मैं साथ साथ अपना सालन एक तरफ तैयार कर लेती हूँ, दूसरी तरफ रोटियाँ बना लेती हूँ। अगर चावल बनाने हैं तो एक तरफ मैंने चावल रख दिए, दूसरी तरफ सालन रख दिया है। तो पहले मैं यूँ करती हूँ, सब्ज़ी वगैरह जो भी होती है अच्छे से मैं कटिंग कर लेती हूँ ना, सब चीज़ें कटिंग करके रख लेती हूँ। और जब मैं खाना बनाने के लिए किचन में आती हूँ तो सब चीज़ें रेडी होती हैं, इसलिए मेरा हाथ सिर्फ चम्मच ही घुमाना होता है तो मैं बहुत जल्दी अपना खाना बना लेती हूँ ना। इससे क्या होता है, हमारे टाइम की बहुत जल्दी बचत हो जाती है और हमारा खाना मिनटों में ही तैयार हो जाता है ना।
اور چوتھی جو ہماری ٹپ ہے وہ یہ ہے کہ ہم جلدی اٹھنے کی عادت ڈالیں نا. ہم صبح بہت جلدی سویرے اٹھنے کی عادت ڈالیں. اس سے دیکھیں ہمارا پورا دن کتنا اچھا گزرتا ہے. اکثر بیٹی مائیں یہ شکایت کرتی ہوئی نظر آتی ہیں کہ ہم تو پورا دن کام کرتے رہتے ہیں, ہمیں تو 2 منٹ سکون کا ٹائم ہی نہیں ملتا, فارغ بیٹھنے کا ٹائم ہی نہیں ملتا, ہمارا سارا دن گھر کے کام ختم ہی نہیں ہوتے. وہ کیوں؟ اچھا, پرانے دور کے لوگ, ہماری مائیں جو تھیں, آپ دیکھیں وہ کس طرح سے پورا دن مطلب گھر کے کام بھی منٹوں میں فارغ کر لیتی تھیں, اور انہیں گپ شپ کا بھی ٹائم مل جاتا تھا, اور اس کے علاوہ وہ ریلیکس بھی ہو جاتی تھی. اکثر دوپہر کے ٹائم سوتے ہوئے بھی نظر آتے تھے نا, تو اور رات کو بھی جلدی مطلب سونے کا ٹائم مل جاتا تھا, سارے گھر کے کام ختم ہو جاتے تھے. وہ کیوں؟ وہ میں آج آپ کو بتاتی ہوں وہ کیسے. وہ ایسے کہ پہلے جو لوگ ہوتے تھے وہ صبح سویرے ہی اٹھتے تھے نا, تو آپ لوگ صبح جلدی اٹھنے کی عادت ڈالیں. اچھا, اکثر میں نے دیکھا ہے کیا کرتے ہیں, نماز فجر کی پڑھنے کے بعد پھر دوبارہ سے سو جاتے ہیں. آپ پلیز اس ٹائم نہیں سویا کریں. آپ فجر کی نماز پڑھنے کے بعد, قرآن تلاوت کرنے کے بعد آپ اپنے سارے گھر کے کاموں کو لگ جایا کریں نا. تو کوشش کیا کریں ناشتہ وغیرہ بنانے کے بعد, جو آپ نے دوپہر کا کھانا وغیرہ بنانا ہے بچوں کو اسکول بھیجنے کے بعد, آپ وہ سارے کام اپنے سمیٹ لیا کریں نا. تو جتنے بھی گھر کے کام ہوتے ہیں, صفائی ہے, برتن ہے, وہ آپ دیکھنا آپ کے صبح صبح ہی سارے کام ہو جائیں گے. بچوں کے اٹھنے سے پہلے ہی ناشتہ بھی تیار ہو جائے گا, آپ کے آدھے گھر کی صفائی بھی ہو جائے گی, آپ کے جو برتن واش ہونے والے ہیں وہ بھی ہو جائیں گے, اور یہاں تک کہ آپ کو آرام سے بچوں کو تیار کر کے اسکول بھیجنے کا ٹائم بھی بہت ایزیلی مل جائے گا نا. تو آپ بالکل بھی ڈسٹرب نہیں ہوں گے. اور جب تک بچے اسکول سے آئیں گے تو آپ کے وہ ٹائم بہت زیادہ آپ کا نا ریلیکس کا ہوگا نا. اب یقین کریں, جب بچے اسکول جاتے ہیں تو اس ٹائم تک میں بھی فری ہوتی ہوں نا, تو یہ سارا ٹائم 12 بجے تک کا میرا فری کا ہوتا ہے. میں آرام سکون سے بیٹھ کر اپنا یوٹیوب کا کام ہے, کوئی بھی کام ہے, میں بیٹھ کر لیتی ہوں نا. اور جب بچے اسکول سے آنے والے ہوتے ہیں, جسٹ آدھا گھنٹہ مجھے لگتا ہے کھانا بنانے میں, تو اسی طرح سے میں بہت جلدی فری ہو جاتی ہوں. اور الحمدللہ اسی طرح جب گھر کے کاموں سے فری ہو جاتی ہوں تو رات کو بھی ہم لوگ بہت جلدی, میں بچوں کو جلدی سونے کی میں نے عادت ڈالی ہوئی ہے, اور صبح اسی طرح سے جلدی ہم سب اٹھ جاتے ہیں نا. آپ اپنی بیٹیوں کو ابھی سے اپنی کاپی بنانا سکھائیں. آپ یہ سب باتیں اپنی بیٹی کو ابھی سکھائیں گی تو دیکھیں آپ کے لیے بہت زیادہ آسانی ہوگی, تاکہ وہ بڑے ہو کر ایک سگڑ ماں کی سگڑ بیٹیاں بن سکیں نا, اپنے سسرال میں آپ کا نام روشن کر سکیں. اچھا, اگلی ٹپ ہے جو میری, جب آپ لوگ آٹا گوندیں تو آٹا گوندنے سے پہلے جہاں آٹا گوندھ رہی ہیں آپ وہاں ایک رف کپڑا بچھا دینا, تو جتنا بھی آپ کا آٹا ہوگا آپ کی وہیں مطلب سیلف آپ کی گندی نہیں ہوگی, وہ آٹا اسی کپڑے پہ ہی گھرے گا نا. اور اسی طرح جب آپ روٹی بنا رہی ہوں تو اسی کپڑے کے اوپر آپ اپنا بیلنا وغیرہ رکھ کر وہیں پیڑے بنائیں, وہیں روٹی بیلنے اور وہیں سے آپ روٹی بنائیں. آپ دیکھیں آپ کا کچن جو ہے وہ بالکل بھی خراب نہیں ہوگا, آٹا بالکل بھی نہیں پھیلے گا, اور آرام سے وہ آپ کپڑا پھر اٹھا لینا. نیکسٹ اور لاسٹ ٹپ جو میری ہے وہ یہ کہ آپ کے ہسبینڈ جو ہے نا وہ ڈیلی کپڑے چینج کرتے ہوں گے اور انہیں پریس کر کے دینا ہوتا ہے. اکثر ایسا ہوتا ہے کہ مطلب وائف فری نہیں ہوتی, کوئی کام میں لگی ہوئی ہوتی ہے, تو ٹائم پریس کرنے کا ٹائم نہیں ملتا ہے, بہت مشکل ہو جاتی ہے. اس لیے آپ کو چاہیے کہ آپ مطلب پورے ویک میں آپ کو جو بھی دن آسانی سے آپ کو ٹائم بچ جائے تو آپ کوشش کریں اپنی الماری میں اپنے ہسبینڈ کے 5-6 سوٹ استری کر کے ہی رکھیں نا, تاکہ جب اچانک یا آفس میں انہوں نے ڈیلی کپڑے چینج کر کے جانا ہوتا ہے تو وہ آرام سے ہی کپڑے نکال لینا. اللہ حافظ یوٹیوب فیملی. بتانا کہ میری آج کی ویڈیو آپ لوگوں کو کیسی لگی, اور پلیز آپ لوگ اچھا کمنٹ ضرور کیا کریں, اور ابھی تک میری ویڈیو کو کسی نے لائک نہیں کیا تو پلیز ویڈیو کو لائک کر دیں. اگر کوئی نیو میری ویڈیو واچ کر رہا ہے تو آپ سے بھی گزارش ہے کہ پلیز ویڈیو کو لائک کر دیں, چینل کو سبسکرائب کر دیں, بیل آئیکن کو ضرور پریس کیجئے گا, جو بھی میرا نوٹیفیکیشن ہوگا آپ کے پاس ڈائریکٹلی پہنچ جائے گا نا, اس لیے بیل آئیکن کو ضرور پریس کیا کریں. اور ہاں آپ لوگوں سے گزارش ہے کہ پلیز ویڈیو کو فل واچ کیا کریں, درمیان میں اسکپ نہ کیا کریں, ایسے چینل کو نقصان ہوتا ہے. اور آپ لوگوں کو پتہ ہے ہم لوگ کتنی محنت سے ویڈیو بناتے ہیں, تو اس لیے اسکپ نہ کریں. اور آئی ایم سوری, اب میرے بچے آ گئے ہیں, مطلب اب میں بچوں کو دیکھتی ہوں. اللہ حافظ. آپ لوگ کمنٹس کر کے ضرور بتانا کہ میری آج کی ویڈیو آپ کو کیسی لگی, اور میری بہت ساری دعائیں آپ سب کے لیے ہیں نا, اپنی پیاری بہن کے لیے. آپ زیادہ سے زیادہ میری ویڈیو کو واچ کریں. میری ڈیلی کوشش ہوتی ہے میں ایک اچھا ولاگ بناؤں, اپلوڈ کروں آپ سب کے لیے نا.